बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज ARY इंतज़ामिया ने काशिफ अब्बासी के थ्रू पहले ओपनली ये सारी दुनिया के सामने कहा है कि देखिए शहबाज गिल ने जो कहा हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं है। हमने तो आकर सिर्फ एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया था जहाँ पर आकर हमने उनसे पेपर लिया। अब उसके बाद जो गुफ्तगू की है शहबाज गिल ने फ़ौज के बारे में, ऑफिसर्स के बारे में, रैंक के बारे में, ये उनका ज़ाती अमल है और हमने उसमें सिर्फ उनको दिया। हमारा इस पूरे खेल में अगर आपको लगता है साजिश है तो हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं। अब ARY के जो CEO हैं उन्होंने क्लियरली कहा है अपने तमाम चैनल्स वालों को कि देखिए आप लोग अब इसको बताएं कि देखिए फ़ौज के साथ हमारा ताल्लुक है, हमने तो कोई ऐसी बात ही नहीं की और ना हमारा इस साजिश में कोई उनसर है। अगर हम यहाँ बात नहीं इसको देते, प्लेटफॉर्म देते, तो वो कहीं और जाकर बातचीत कर लेते। तो लिहाजा हमें तो पता भी नहीं था। अब वो लाइव था और उन्होंने यहाँ पर आकर बीपर दिया। आपको वो क्लिप सुनवाने जा रहे हैं जो असल में है शहबाज गिल का, जिसके बाद ये सारी की सारी लड़ाई शुरू हुई और उस लड़ाई का मामला शुरू हुआ। क्योंकि आपको ये बात पता होनी चाहिए कि मामला क्या है। देखिए असल में हुआ यूँ था कि ARY ने प्रोग्राम में कहा कि जी हमने एक साजिश बेनकाब की है कि फ़ौज और PTI को लड़ाने के लिए नून लीग ने सारा खेल खेला है और उस पर उन्होंने शहबाज गिल का बीपर लिया और उनसे गुफ्तगू की और उन्होंने आकर असल में सारी कहानी बताई। अब वो क्या कहानी थी, क्या सूरत हाल थी, उन्होंने क्या गुफ्तगू की, कि सुनिए ज़रा, फिर आपको बताते हैं कि अब शहबाज गिल के साथ क्या होने जा रहा है। ये जो सारा प्रोसेस अपनाया जा रहा है और किया जा रहा है ये बहुत तकलीफ देह है। एक पाकिस्तानी के तौर पर सबसे पहले बहुत तकलीफ देह है। ऐसे तमाम लोग ये प्रोपेगेंडा करने की कोशिश कर रहे हैं जो बुनियादी तौर पर पाकिस्तान की अफवाज के खिलाफ हैं, पाकिस्तान के खिलाफ हैं। यहाँ पर हिंदुस्तानी और बैरूनी एजेंडा इम्प्लीमेंट करने के लिए पिछले 10-15 साल से वो कोशिशें कर रहे हैं और उनके सामने जो सीसा पिलाई दीवार बनकर पाकिस्तान का नौजवान खड़ा है, जो पाकिस्तान की एक ही वफाकी पार्टी है, जो पूरी वफाक की अलामत है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उसके लीडर इमरान खान है जो पूरे पाकिस्तान को जोड़े हुए हैं, वो एक पार्टी खड़ी है उस प्रोपेगेंडे के खिलाफ। अब हुआ ये है कि सब कुछ करने के बावजूद एक साजिश हुई, उसमें इम्पोर्टेड साजिश थी, लोकल हैंडलर्स की पूरी ताकत साथ मौजूद थी। सब कुछ करने के बावजूद अवाम की पजीराई, ताकत और अवामी शऊर के ऊपर इमरान खान जो है उन्होंने 20 में से 17 सीटें जीत ली। वो जीत के वापस आए, पंजाब में हुकूमत हुई। अब नजर आ रहा है कि अगर फौरी तौर पर इलेक्शन होता है तो दोबारा इन्होंने क्लीन स्वीप हो जाना है इनके खिलाफ। इसमें अब एक ही तरीका है और वो ये तरीका है कि किसी तरीके से इमरान खान और उनकी पार्टी को दिखाया जाए कि वो पाकिस्तानी फौज के खिलाफ हैं। इसकी काविश की जा रही है। इसकी काविश दो वजूहात से की जा रही है। एक तो वजह यह है कि फौज के अंदर जो हमारा लाइन स्नैक है, जो हमारा हवलदार है, जो हमारा सिपाही है, जो हमारा कैप्टन है, मेजर है, कर्नल है, ब्रिगेडियर है, इन रैंक्स की क्योंकि बहुत बड़ी तादाद होती है, इन रैंक्स के ऊपर PTI के खिलाफ एक नफरत खड़ी की जाए, क्योंकि इन रैंक्स के ऊपर बड़ी मोहब्बत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एजेंडे के लिए। इन रैंक्स की जो फैमिलीज हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी मोहब्बत रखती हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, असल में पाकिस्तान के लिए मोहब्बत रखती हैं और उनको जो एजेंडा पाकिस्तान के लिए चाहिए वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देती है। बयान में जो सिर्फ इसलिए ये गन डाल दें कि सर देखें हम तो हुक्म के पाबंद हैं, हमें जो हुक्म मिला, आपको हुक्म मिला है लेकिन आपका कॉन्शियस भी है, आपकी वैल्यूज भी हैं, आपने अमर बिल मारूफ भी पढ़ा हुआ है, आप मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती भी हैं, आप कायदे आजम मोहम्मद अली जना के बनाए हुए मुल्क के शहरी हैं। तो आपको हुक्म मिला है तो आप ना पागल हैं, ना अंधे हैं, ना जानवर हैं, आप इंसान हैं, आपका कॉन्शियस है। आप बताइए कि सर आप ये जो हुक्म दे रहे हैं ये मेरे अपने मुल्क की फौज के खिलाफ हुक्म है, आप जो हुक्म दे रहे हैं इससे मेरा इदारा कमजोर होगा। आप ये बताइए कि ये जो हुक्म दे रहे हैं आप, इससे कभी भी दुनिया की कोई फौज तगड़ी नहीं होती जब तक उसके पीछे उसकी आवाम की अक्सरियत ना खड़ी हो। आप जो हुक्म दे रहे हैं वो अक्सरियत की ख्वाहिशात के खिलाफ हुक्म दे रहे हैं। आप अगर ये करेंगे तो फौज
اور عوام کے درمیان میں جو محبتوں کا گہرا رشتہ ہے اب اس میں تکلیف کا باعث بنیں گے. سو آپ کو اندھی تقلید نہیں کرنی چاہیے حکم ماننے میں. ہم یہ مانتے ہیں جب آپ نوکری کر رہا ہوتا ہے بندہ حکم ماننے پڑتے ہیں، لیکن آپ نے حکم مانتے ہوئے یہ ضرور دیکھنا ہے کہ آپ کی حب الوطنی کہیں لائن پر تو نہیں آ گئی، آپ غداری کے مرتکب تو نہیں ہو رہے، آپ ایک غیر آئینی غیر قانونی حکم تو نہیں مان رہے، آپ ایک ایسا حکم تو نہیں مان رہے جس حکم کے ماننے کی وجہ سے آپ اپنے ملک کے دفاع کو کھوکھلا کر رہے ہیں. دفاع صرف سرحدوں پر جا کر آپ نے بندوقوں کے ساتھ نہیں کرنا، 5th جنریشن وار ہے، اب ملکوں کو اندر سے توڑا جاتا ہے. اب یہ جو سازش کے اعلی کار ہیں ان کو یہ اچیو کرنا ہے کہ کسی طریقے سے فوج کے اندر ڈیوائیڈ کھڑی کی جائے اور فوج کا جو رینک اینڈ فائل ہے اس کے اندر یہ میسجنگ کی جائے. اور اس میسجنگ کو کرنے کے لیے آپ نے دیکھا پہلے عارف علوی صاحب کے خلاف جو صدر پاکستان ہے ان کے خلاف ایک پروپیگنڈا، ایک بچہ جس نے بالکل غلط ٹویٹ کیا، وہ 17 سال کا بچہ، اس کے شاید 50 اس کو لوگ فالو کرتے تھے اور 1 لائک تھا، اسے 1 لائک تھا اس ٹویٹ کا. اس کو ایک 30 لاکھ جس اکاؤنٹ کی فالوئنگ ہے سلیم صافی وہ ری ٹویٹ کرتا ہے، پھر انصار عباسی ری ٹویٹ کرتے ہیں. ہمیں دونوں کو پتا ہے کہ سلیم صافی باقاعدگی سے کس سے ملتے ہیں، ہمیں دونوں کو پتا ہے کہ انصار عباسی کو سٹوریز کون فیڈ کرتا ہے. اس جگہ سے ان دونوں کو وہ فیڈ کیا جاتا ہے. مقصد صرف ایک ہے کہ فوج کے ادارے کے اندر نچلے لیول کے اوپر سارے کے اوپر اور درمیانے لیول کے اوپر پی ٹی آئی کے خلاف ایک محاذ کھڑا کیا جائے. لیکن آپ ایک بات سمجھیے، جو فوجی یا آفیسر اپنی جان دیتا ہے وہ کبھی بھی بے وقوف نہیں ہوتا، وہ بہت سمجھدار ہوتا ہے. ان سب کو پتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کی فوج ایک دل کی طرح کٹھے دھڑکتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف ایک تگڑی فوج چاہتی ہے. عمران خان نے یہ کہا کہ میں بھی اتنا امپورٹنٹ نہیں ہوں جتنی پاکستان کی فوج امپورٹنٹ ہے. عمران خان نے یہ کہا کہ اگر کبھی مجھے اپنی قربانی دینی پڑے کہ میری فوج تگڑی رہے تو میں اس کے لیے بھی کبھی 1 سیکنڈ کے لیے نہیں سوچوں گا. تو اس لیے پاکستان تحریک انصاف اور ہمارے لیڈر عمران خان، ہم تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہم اپنی فوج کو کسی طرح سے بھی کمزور کرنے کا سوچیں یا اپنے کسی شہید کے لیے کوئی ایسی بات کوئی ادا کرے اور ہم اسے معاف کریں. ہاں لیکن یہ ضرور ہے کہ جن لوگوں نے گندی ننگی سیدھی گالیاں دی ان کو آج کوشش کی جا رہی ہے فوج کے اوپر بٹھانے کی. یہ جو اسٹریٹجک میڈیا سیل ہے اس میں کہاں سے کون کون ٹویٹ لکھ کے دیتا ہے. مثلا کل ایک ٹویٹ جو ہے وہ سلیم صافی کو کس نے لکھ کے بھیجا، اس میں ایک افسر شامل تھے، وہ افسر نے لکھ کے بھیجا. میں ان سے صرف یہ التماس کرتا ہوں کہ آپ کو سوچنا پڑنا ہے، آپ کا بھی اپنا ملک ہے، آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ اپنے ہی ادارے کے شہیدوں کے خلاف، آپ اپنے ہی ملک کے ادارے کے شہیدوں کے خلاف اس طرح کی مس انفارمیشن فیڈ کر رہے ہیں صحافیوں کو. آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے. آپ نے سنا، اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ اصل میں جو یہ وہ کلپ تھا جس کے بعد اصل میں لڑائی ہوئی اور کاشف عباسی آئے. انہوں نے کہا کہ ہمیں تو پتہ بھی نہیں تھا، بہت سارے لوگوں نے سنا نہیں تھا. ایون کہ ARY انتظامیہ نے اس کلپ کو کاٹ دیا ہے، چونکہ اپنے وہ چینلز کے اوپر جو اپلوڈ کرتے ہیں وہاں سے کاٹ دیا ہے اس کا یہ حصہ، لیکن بہت ساری جگہوں پر یہ اویلیبل ہے اور ایون کہ آپ کو بھی سنوایا ہے. تو اس صورتحال کے اندر وہ کلیئر اپنی پوزیشن کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارا تو اس کے ساتھ کوئی دور دور تک تعلق ہی نہیں ہے، نہ ہم نے یہ کام کیا ہے اور نہ ہمارا شہباز گل کے اس معاملے سے کوئی تعلق ہے. اب شہباز گل ایک اطرافی ویڈیو جاری کرتے ہیں، وہ معافی کرتے ہیں یا کچھ کرتے ہیں، پھر جا کر ان کی ایک رہائی بنتی ہے جس کے بعد معاملہ اگلے لیول تک جاتا ہے. وہ آلریڈی کہہ رہے ہیں جی میرے سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں نے فوج کے بارے میں کہا نہیں تھا، لیکن چیزیں کلیئرلی نظر آ رہی ہیں کہ وہ کیا گفتگو کر رہے ہیں. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.